वेलकम बैक नाजरीन। पंजोता साहब, आप लोगों की पार्टी के ऊपर खुल के इल्ज़ाम है कि जनाब आप तालिबान को वापस लेके आए, जो दहशतगर्दी की नई वेव है ये आप लोग के टेन्योर के अंदर वापस आई। क्या चल रहा था माइंड में एट दैट टाइम? गवर्नमेंट में होते नहीं पता था कि यार कितनी जानें पहले जा चुकी हैं, 80,000 के करीब सोल्जर्स प्लस सिविलियन हमारे शुदा हैं, बिलियंस ऑफ डॉलर का नुकसान हम इकोनॉमी में कर चुके हुए थे। व्हाट वाज गोइंग ऑन इन द पार्टी उस टाइम पे, क्या चल रहा था? देखें, पहली बात तो ये है कि इन्होंने कहा कि उनका इदारा अपना जो है वो काम करेगा। क्या इदारा गवर्नमेंट के अंदर नहीं आता? क्या फौज जो है वो गवर्नमेंट से ऊपर है? इदारा तो नीचे आता है। तो अगर इदारा नीचे आता है और ख्वाजा आसिफ साहब या दीगर रहनुमा ये बात कर रहे हैं कि उस वक्त बाजवा साहब थे जो इसके अंदर सारे सहूलतकारी उन्होंने की और सारा मामला किया, तो फिर आप उनके ऊपर क्यों खामोश हैं? क्या फैज जो है उसको करके और दूसरे को बचाना है कि फौज ने विदिन किया ना अपने नहीं, विदिन किया है तो आप उसकी डिमांड करें ना। आप बाकी भी तो डिमांड कर रहे हैं। इमरान खान को जेल में डाला है झूठे केसेस के अंदर, उनकी अहलिया को, पूरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स इस वक्त जेलों में हैं और उनके ऊपर जो किया जा रहा है, मिलिट्री कस्टडी के अंदर सारे लोग हैं। वहाँ आप प्रेस टॉक्स भी कर लेते हैं, वहाँ आप बात भी कर लेते हैं, वहाँ आप आवाज़ भी बुलंद कर लेते हैं, वहाँ पार्टी भी बन जाते हैं, वहाँ आपको एक एक लेकर हकायक आपके तर्जुमान सारे आकर बैठे होते हैं और कहते हैं जी कि ये बिल्कुल जायज़ हो रहा है, ये बिल्कुल ठीक हो रहा है, इन्होंने ये किया, उसने ये किया, फलां ने ये किया, इसने तनसीबात पे हमला किया। वहाँ भी तो आप कमेंट करते हैं ना, क्योंकि आप गवर्नमेंट जो है वो एक तो मुखालिफ हैं, दूसरा आप फार्म 47 के मुताबिक गवर्नमेंट में है, तीसरा आप जो है क्योंकि आप पार्टी हैं तो आप वो करते हैं। तो यहाँ पर आपको मसला बन रहा है। देखें, उस वक्त भी जो बाजवा ने बात की थी, जो खान साहब हमेशा हमसे बात करते हुए बताते हैं कि ये सूरत हाल है, एक हल है हमारे पास कि जैसे हम चल रहे हैं और उसी तरीके से चलते रहें, एक हल है कि हम इसके अंदर जो है वो बातचीत से मसले को हल निकालें। और वो प्रपोजल बाजवा साहब की तरफ से अगर आई थी तो उसके बाद अगर आप प्रैक्टिकली देखें तो क्या पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी खत्म नहीं हुई थी? क्या ड्रोन अटैक्स खत्म नहीं हुए थे? क्या जो उस वक्त सारी सूरत हाल थी इमरान खान के दौरे इक़्तिदार के अंदर, क्या उस पॉलिसी के मुताबिक पाकिस्तान में ये सूरत हाल जो आज केपी में या पूरे पाकिस्तान में हालात हैं दहशतगर्दी के, तो नहीं थे ना? लेकिन सारी चीजें जो है कंट्रोल हो गई। तमाम लोगों को मुत्तफिक होना है कि दहशतगर्दी की जंग फौज की जंग नहीं, फौज की जंग नहीं, सारी है। और ये तमाम लोग उस वक्त हिस्सा थे। इन तमाम लोगों ने उस मीटिंग के अंदर भी इंडोर्स किया, इन्होंने मुखालफत नहीं की। आज ये आकर क्योंकि इक़्तिदार में आकर एक पॉलिसी बनी है और इमरान खान को टारगेट करना है, उस टारगेट के अंदर कि वो दहशतगर्दों को लाने वाला है, मुझे बताएं उसका क्या फायदा था कि कोई ऐसी सेटलमेंट करता कि दहशतगर्दी कंट्रोल? उसका यही था ना कि पाकिस्तान में के अंदर अमन हो। तो क्या अमन नहीं आया था? बैरिस्टर साहब, सुना है कोई 27वीं आईनी तरमीम की भी तैयारियां चल रही हैं। आर यू प्रीवी टू एनीथिंग लाइक दैट? देखिए, अभी तो फिलवकत 26वीं आईनी तरमीम से ही बाहर नहीं निकले हैं। ज़ाहिरी बात है कि वो अदालतों में भी पिटिशंस गई नहीं हैं, तमाम तर मामलात हैं। अब उस पर 27वीं आप कह रहे हैं तो ये कोई बच्चों का खेल तो नहीं है। ये इट्स नॉट एन ईजी टास्क, बिकॉज मुझे याद है कि दिन रात जो हमें एक करना पड़ा था एक ब्रॉडर कंसेंसस रीच करने के लिए, जो मेहनत की थी हमने, तो उसकी थकावट आज दिन तक हमारी नहीं उतरी। तो 27वीं तरमीम जो है थोड़े टाइम के साथ, थोड़े सब्र के साथ आएगी। अगर आई भी तो फिल वक्त नहीं आने वाली, या फिल वक्त वो नहीं आ रही, सो सून रादर, मैं कहूँगा कि इतनी जल्दी नहीं आ रही। सर, आप कह रहे हैं इतनी मेहनत, इतनी थकावट, इतना कंसेंसस बिल्ड करने पे आपको वर्कआउट करना पड़ा, तो फिर भी मुतनाज़े क्यों होगी 26वीं तरमीम? वो तो कानून साजी कोई भी हो जी, वो मुतनाज़े ही होती है। आइन साजी, कानून साजी नहीं, वो एक्सटेंशन वाली कानून साजी हो तो सब एक सफ पे खड़े होते हैं सर, सब एक सफ पे खड़े होते हैं। नहीं, अब यही बात है, वो सुप्रीम कोर्ट ने भी नोटिस लिया और उन्होंने कहा कि जब वो मामला था और उस पर तो आप लोग बिल्कुल सारे इकट्ठे हो गए थे। तो जाहिर बात है कि रूटीन में अगर देखें 18वीं तरमीम, 19वीं तरमीम, ये तमाम तो जितनी भी तरमीमें हुई हैं उस पर एक इशू तो रहा है, आइदर और फ्रॉम वन साइड और द अदर। तो ये इशू तो रहा है गालबन। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि 26वीं तरमीम अब क्योंकि अदालत में उसको इन्होंने चैलेंज किया हुआ है, गो के आई डोंट थिंक कि वो कोई आइन से तसादम में है या आइन के किसी शिक से मुतसादम है। तो ज़ाहिरी बात है कि ये तमाम तर मामला अदालतें उसको देखेंगी। लेकिन 27वीं अगर आई भी तो इतनी जल्दी नहीं आएगी। फिर इनफ। जाते जाते ये भी फरमाइएगा, अमेरिका वाला इशू, कल अमेरिका ने शुक्रिया अदा किया पाकिस्तान का, हमने एक इतना बड़ा दहशतगर्द पकड़ के दिया है उनको। डू यू थिंक स्टेट टू स्टेट अगर कोई रिफ्ट थी भी या बीच में कोई कहीं पर कोई ऐसा लग रहा था कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान कोई गैप आया हुआ, तो गैप ब्रिज हो गया है, मामलात बेहतर चल पड़े गवर्नमेंट के? I think this is now
the beginning of a new era of US Pakistan relations, اور اس میں وجہ یہ ہے کہ جو ایک کاؤنٹر ٹیررزم کے اوپر ایک ایپیٹائٹ ہے اور جو ایک ہمارے آپس میں ایک نیکسس بن سکتا ہے اس چیز کے اوپر, بیکاز یو نو ویو بین سفرنگ تھرو آؤٹ, اور ہم ابھی بھی سفر کر رہے ہیں, خواہ وہ TTP کے حوالے سے ہو, خواہ وہ ISIS کے حوالے سے ہو, خواہ وہ داعش کے حوالے سے ہو, دیگر فیکشنز ہوں. تو ظاہری بات ہے اس خطے کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو ایک جیو پولیٹیکل سچویشن ایسی ہے, یہ جیو لوکیشن اس کی ایسی ہے ہماری کہ بالکل سیکیورٹی کے حوالے سے گائے بگائے جو ہے وہ کولیبریشنز ہماری رہتی ہیں. ان دا پاسٹ کچھ ریلیشنز ہمارے ٹھیک نہیں رہے, لیکن ابھی میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد یہ ایک جو ایک ڈیپر ڈیولپمنٹ ہے آن دا بیسس آف انٹیلیجنس شیئرنگ, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو کوآپریشن ہم فردر فرمنٹ کر سکتے ہیں اس کے اوپر بھی, اور ادروائز پورے ریجن کے حوالے سے فرام دا سیکورٹی پوائنٹ آف ویو, تو بالکل ہمیں یہ اس کو کولیبریشن کو بڑھانا چاہیے. لیکن وی شوڈ بی مائنڈفل آف دا فیکٹ کہ ہمیں اپنے سوورینٹی, اپنی جو ہماری سالمیت ہے اس کو پہلے فرسٹ اینڈ فورموسٹ رکھنا ہوگا, اور بالکل تعلقات سب کے ساتھ اچھے ہوں, فرینڈز ناٹ ماسٹرز, اچھی ہونی چاہیے, فرینڈز ناٹ ماسٹرز. یس ایگزیکٹلی. بھائی جان آپ کی تو امریکہ سے بڑی ہوپس تھیں, ٹھیک ہے میں ورکرز کی بات کروں, میں پولیٹیکل پارٹی کی بات بھی نہیں کر رہا, لیکن پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کی بڑی ہوپس تھیں امریکہ سے کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں بھی ہیومن رائٹس وائلیشن, بڑا لکھا آپ لوگوں نے امریکہ کو ورکرز نے, تو وہ ایٹ ونس شکریہ تو حکومت پنجاب, حکومت پاکستان, اور وہ سارے مجھے لگتا ہے معاملات ٹھیک ہو گئے امریکہ کے اندر. میں بیانات ان کے دیکھ رہا تھا جی, اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے ان کو نشاندہی کی اور انہوں نے پکڑ کے دیا. ہاں ایسے وہ CIA چیف کی بھی اسٹیٹمنٹ آئی انٹرویو دیا انہوں نے. یس, تو اسٹیٹمنٹ میں بھی آ گیا کہ ایک طرف یہ تھا نا کہ ہم نے وہ سارا کچھ کیا. بہرحال یہ تو ہر حد تک جائیں گے ان کے لیے, یہ تو ہر حد تک. یہاں پر جتنے لوگ اغوا کیے جا رہے ہیں, جو گولیاں چلائی گئی ہیں 26 سانے کے اوپر, جو آج تک جنہوں نے اغوا کیے ہیں, جو آج تک FIRs درج ہوئی ہیں, جو دہشت گردی کی لہر KP کے اندر ہے, کیا ان لوگوں کو بھی پکڑا جائے گا, ان دہشت گردوں کو بھی پکڑا جائے گا, ان قاتلوں کو بھی پکڑا جائے گا, وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرنے والے تمام افسران کو بھی پکڑا جائے گا, یا صرف اور صرف اس لیے ہے کہ وہاں سے اسٹیٹمنٹ لے کر کہ وہ بنیادی انسانی حقوق کے اوپر کوئی بات نہ کریں. عمران خان کو کیونکہ اللیگل اریسٹ کیا گیا ہے, تمام تر جو صورتحال ہے پاکستان میں, جمہوریت کو ختم کیا گیا, آئین کو ختم کیا گیا, پیکا لاز لے کر آئیں, تو کوئی دنیا کا ملک جو اثر انداز آواز ہو اس کو اپنے مطابق چلانے کے لیے آپ نے یہ سارا کیا ہے کہ فوراً پکڑ کر دے دیں تاکہ وہاں سے کوئی آواز نہ اٹھے. تو ہم تو پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ بنیادی حقوق کی خلاف ورزیوں کے اوپر کوئی ملک بھی بات کرتا ہے تو اسے مداخلت نہیں کہتے. مداخلت کہتے ہیں کہ جیسے سائفر آیا کہ عمران خان کی حکومت کو ہٹا دو, اس سے چلتا کرو, وہ ہوتا ہے مداخلت. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی ملک بھی بات کرتا ہے تو وہ انسانیت کی بات کرتا ہے کہ انسانیت کے ساتھ برا سلوک نہیں ہونا چاہیے. اب جو بھی ہے معاملہ, ہم تو دیکھیں پہلے بھی یہ کہتے رہے کہ ہم عدالتوں کے ذریعے ریلیز ہوں گے. عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹس آ چکی ہیں, ان کی بہنیں دے چکی ہیں, ہم سارے دے چکے ہیں. ہاں کوئی اگر رائے دیتا ہے, بات کرتا ہے تو وہ ایک الگ بات تھی. ہماری تو نیکسٹ بھی یہی کوئی ہوپس نہیں ہے, مطلب نہیں. دیکھیں ہوپس جو ہے, کوئی بھی اگر ملک بات کرتا ہے نا جی, تو ہم تو اس کو خوشائن کرا دیتے ہیں کہ اس نے بات کی ہے. لیکن عمران خان کی رہائی کے اندر کوئی ہیلپ نہیں چاہیے. نہیں دیکھیں, رہائی کے اندر ہیلپ کی بات اگر آپ کرتے ہیں نا کہ وہ وہاں سے فون کریں گے, تو آج تک ہمارا یہ مطالبہ نہیں ہو کہ فون اٹھاؤ کرو بھائی کیوں کر رہے ہو. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی اگر کوئی ملک بھی اگر بات کرتا ہے, عقیل صاحب مسکرا رہے ہیں. نہیں, عقیل صاحب مسکرا رہے ہیں نا, کیونکہ فارم 47 والے ہیں نا جی. نہیں وہ تھوڑی پھر دوسرے بار ٹور پہ, لیکن وہ مسکرا رہے ہیں. عقیل صاحب تھینک یو, پنجوتا صاحب تھینک یو ویری مچ فار ٹائم. آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. رمضان ہے, وی آل انڈرسٹینڈ پیپر, روزے کے بعد اینڈ آل. اینی ویز ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے مجھے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. تو آزاد کشمیر کی ایک سٹوری نے بہت ہائپ پکڑی ہوئی ہے. ریزن اس طرح کی سٹوریز بڑی ٹینس ہوتی ہیں کہ ہمارے اوورسیز پاکستانی آزاد کشمیر کے بہت سارے لوگ ہمارے جو ہیں وہاں پر ہیں, برطانیہ میں ہیں, امریکہ میں ہیں, وہاں پر اس طرح کی سٹوریز بہت اٹینشن لے جاتی ہیں. تو اس کے اوپر تھوڑی سی بات کریں گے, واٹ ایکچولی ہیپنڈ. ایک چھوٹا سا بریک میرے ساتھ, بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں.